अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग टू एवरीवन। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। सबसे पहले जितनी मुस्लिम उम्मा है उनको हमारा जो नया साल है मुहर्रम अल हराम, वो आप सबको मुबारक हो। और ये महीना हम सब के लिए अक़ीदत, एहतराम और जितना भी इसके बारे में कहा सुना पढ़ा जाए उतना कम है। तो आज जो है 4 मुहर्रम है और 2024, और इसी तरीके से बहुत पहले हर दफ़ा मुहर्रम अल हराम के जो शोज़ होते हैं उनमें मुझे ये सादत हासिल है कि मैं उनको होस्ट करने की पूरी कोशिश करती हूँ। वैसे तो हम लोगों को अपने नॉलेज जो है वो रखनी चाहिए, लेकिन फिर भी मौलमा हमारे साथ यहाँ पे होंगी इंशाल्लाह, और नात ख्वान भी होंगी, और उनसे जो मौलमा होंगी उनसे खूब सारी बातें करेंगे, और जो अक़ीदत है मुहर्रम अल हराम की उसको और ज़्यादा बेहतर तरीके से आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश होगी। मुहर्रम अल हराम की जो ख़ुसूसी नशरियात है वो आप हमारे खैबर नेटवर्क पे देख सकेंगे, खैबर टीवी पे भी और साथ में K2 TV पे भी। सो आज के शो में आप हिस्सा ले सकते हैं कॉल करके 051-410-2357 पे, और साथ साथ अजीम सख्त ज़ुकाम और नाक ब्लॉक, और जैसे कि आपको पता है बाहर बहुत ह्यूमिडिटी है, और जब ह्यूमिडिटी होती है तो पसीना होता है, फिर आप एसी में जाते हैं, फिर एसी से बाहर अंदर होते होते कहीं ना कहीं जो है बीमार पड़ने के चांसेस हैं। तो आज मेरी आवाज़ अगर थोड़ी आपको भारी सी लग रही है तो मैंने कहा पहले से बता दूं। सो आई होप आप लोग अपना ख्याल रख रहे हैं, सेहत का ख्याल रख रहे हैं, और आज जो है आप हमारे शो में कॉल कर सकेंगे 051-410-2357 पे। मैं आपके साथ होती हूँ जुमेरात, जुमा और हफ्ता रात को 9 से 10:30 बजे तक। तो सबसे पहले आज की मेहमान के बारे में आपको बता दूं कि आज हमारी मेहमान कौन होंगी। आज हमारी मेहमान है सैयदा फ़ातिमा हसन गिलानी, जो कि एडवोकेट हैं, रेकी मास्टर हैं और CEO हैं रीड पाकिस्तान। सो इनसे खूब सारी बातें करेंगे। नाज़रीन, टाइम का पता ही नहीं चलता जब मैं आपके सामने शो लेके आती हूँ, जैसा अभी स्टार्ट हुआ है, उसके बाद कुकिंग होती है, आप लोगों की कॉल्स होती हैं, गेस्ट होते हैं, और उसके बाद पता ही नहीं चलता टाइम का। और आज आपको पर्दादारी आबदा परवीन साहिबा और आतिफ असलम का खूबसूरत जो है डुएट जो है वो आपको सुनाएंगे और दिखाएंगे भी म्यूज़िक वीडियो में। एंड आज आपको क्या लग रहा है, इस वक्त चेंजिंग हुई है। एंड सबसे पहले आपको मैं टूर करा दूं। सबसे पहले तो हमारे नए टेबल्स एंड ऑफ कोर्स आवर कंसोल, इट इज़ ब्यूटिफुल, वंडरफुल। थैंक यू सो मच सर कामरान का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने एक नया तोहफ़ा दिया। नया हमारे मुस्लिम साल जो है वो स्टार्ट हुआ, और उसी की जो आज पहला शो है उसमें ये खूबसूरत तोहफ़ा, ब्यूटीफुल सेट ऑफ सोफ़ा। नाज़रीन ज़बरदस्त है, ग्रे में है, और इट इज़ वेरी, वो कहते हैं ना, कंफर्टेबल, और आप बिल्कुल स्ट्रेट बैठते हैं इस पर, और इस तरह के सोफ़े ही मुझे बहुत पसंद हैं। सो थैंक यू सर फॉर द लवली न्यू ईयर, हमारा जो नया साल है उसका तोहफ़ा। और इसका ये वाला ये 3 सीटर है, दिस इज़ बेसिकली 5 सीटर, और इसके टेबल्स और नाज़रीन मुझे ना राउंड टेबल्स बहुत पसंद है, चाहे वो डाइनिंग टेबल के लिए हों या फिर कॉफ़ी टेबल के लिए हों, मुझे राउंड टेबल बहुत पसंद है। तो ये 2 राउंड टेबल्स, इज़ अ ग्रेट डिज़ाइन, आप देख लें, रियली क्लासी। और इसका जो टॉप है उसमें जो वाइट एंड इसका ब्लैक का बड़ा अच्छा एक शेडेड क्या कहेंगे, इसका खूबसूरत वो मार्बल की तरह की इसकी फ़ील है। साथ में ये 2 साइड टेबल्स हैं। साइड टेबल एक हमारा गेस्ट की तरफ है, एक मेरे साथ है। बट आई लव द कंसोल। कंसोल की अच्छी बात ये है इस कंसोल की कि ये चौड़ा है। यूजली कंसोल्स जो होते हैं बहुत ही इन्होंने ब्रेथ उसकी कम रखी होती है, तो ये केस में अगर आप कम चीज़ें भी रखें तो यू हैव अ वेरी सॉलिड आपकी एक लुक आती है। और साथ में ये इसके साथ मैच कर गए, रियली नाइस, ब्रावो, थैंक यू सर, एंड थैंक यू हमारे जो डिपार्टमेंट्स हैं। अरे इसको कैसे भूल गई मैं, एक साथ में प्यारा सा स्टूल भी है, ये इधर के लिए है। अब इधर अगर आके मैं बैठ के आपसे बात करना चाहूँ तो इधर मैं आपसे बात कर सकती हूँ, इतना कंफर्टेबल है, और आई लव द कलर। सो नाज़रीन, ये है आज का तोहफ़ा, ज़बरदस्त, वेरी नाइस। तो मैंने कहा आपको टूर करा दूँ हमारे नए जो फर्नीचर है उसका। और आज जो है ज़बरदस्त मज़ेदार, सब्ज़ियों का ज़माना है, महंगाई का दौरा है,
اور توریاں آج پکیں گی. اور ناظرین ابھی آتے ہی میں نے نا سب کو خوشخبری سنائی ہے. آپ سب کے لیے خوشخبری. 24 جولائی 2024 سے 20% بجلی جو ہے وہ بڑھنے والی ہے. تو تالیاں. ناظرین دیکھیں مبارک دینی چاہیے نا, اتنی اچھی پاکستانی قوم کے لیے اتنے زبردست گفٹس ہمیں مل رہے ہیں, روز نیا نیا گفٹ ملتا ہے, تو اس کے لیے خوش ہوں. اب آپ لوگ جو ہے میرے خیال میں جتنے چھوٹے چھوٹے ویلیوبلز آپ نے جمع کیے ہیں, سونے کی بالیاں فلانا, گھر میں اگر بہت کلٹر ہے آپ کے, بہت زیادہ چیزیں, تو ان کو اچھا ہے بیچ کے آپ بجلی کے بل دیں گے تو گھر بھی کلٹر فری ہو جائے گا, زبردست ہو جائے گا. آپ جو ہے نا کلٹر فری دماغ سے بھی ہو جائیں گے. آئی ڈونٹ نو ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو مینیج, کس طریقے سے ہم بجلی کے بلز مینیج کریں گے, یہ ہم جانتے ہیں اور اب اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے کہ کس طریقے سے ہاؤ ول دس بی پاسبل. سو آن دس نوٹ اللہ خیر کرے کہ کوئی اور خوشخبری نہ آ جائے. پہلی خوشخبری تو میں نے آپ کو آج سنا دی ہے. ایک ہمارے ساتھ کالر ہے, ان سے بات کرتے ہیں. اینڈ تھینک یو شکیل کا کہ انہوں نے زبردست سی چائے بنا کے دی. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون بول رہی ہیں؟ جی میں لائبہ بات کر رہی ہوں پشاور سے. لائبہ فرام پشاور. کیسی ہیں لائبہ, آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک, آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک خیریت سے. آپ سنائیں خیریت سے؟ شکر الحمدللہ, اتنی خوشی ہو رہی ہے آپ سے بات کر کے. اچھا تھینک یو یار, شکریہ بہت بہت. تو ویک آپ کے شو کا انتظار ہوتا ہے. اچھا تھینک یو سو مچ. سو یہ بتائیں کہ پہلی دفعہ کال کر رہی ہیں کہ پہلے کال کی ہے؟ یس یس جی, پہلی دفعہ کال کر رہی ہوں. چلو بھائی ویری گڈ, آپ ہماری ریگولر کالر بن جائیں. زبردست انشاءاللہ. انشاءاللہ. تو کوئی آپ کی فرمائش ہے لائبہ؟ جی چکن ٹکا ملائی بریانی. اوئے اللہ, چکن ٹکا ملائی بریانی. چکن ملائی ٹکا بریانی ہوگا, چکن سمتھنگ لائک دیٹ. جی جی ملائی ٹکا بریانی. چلو بھائی جی جی. ٹکا, نئی نئی بریانیاں ایجاد ہو رہی ہیں. ہاں یہ اچھا لائبہ فرام پشاور. ٹھیک ہے لائبہ, آپ کے لیے انشاءاللہ کل کوشش کرتے ہیں بنانے کی. لائبہ پشاور. تھینک یو سو مچ. موسٹ ویلکم موسٹ ویلکم. اچھا یہ بتائیں جی جی کہ کیا کہتے ہیں, آپ کو ہماری جو نشریات ہے ابھی جو آپ ہمارا خیبر ٹی وی دیکھتی ہیں؟ ہیں یس یس. دیکھتی ہیں آپ؟ پشتو اسپیکنگ ہے نا؟ نو اردو اسپیکنگ. اردو سے, لیکن آپ ویسے ظاہر ہے سمجھ تو آتی ہی ہوتی ہے نا تھوڑی بہت تو. جی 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 اچھا بالکل. اس میں کوئی آپ کا فیوریٹ شو؟ K2 میں تو آپ کا ہی شو دیکھتی ہوتی ہوں, وہ اسی کا تو پوری ویک انتظار ہوتا ہے بس. تھینک یو سو مچ. باقی انشاءاللہ کل آپ کی فرمائش پہ بناتے ہیں چکن ملائی ٹکا بریانی. جی جی بالکل. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ آپ کا, تھینکس الاٹ. ناظرین آج میں بڑی دیر سے نکلی ہوئی ہوں. اف ابھی آپ مجھے آپ آدھا گھنٹہ پہلے دیکھتے نا, آپ کہتے ہیں یو آر ہو, اور ایسے ہوتا ہے کمیلین, اس کو کہتے ہیں گرگٹ کی طرح رنگ بدلنا. تو سب سے پہلے السلام علیکم ماما, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ خیریت سے؟ دارویجن بارویجن کو بھی میرا خاص سلام, اور ناظرین دیکھنے والوں کو میرا خاص سلام, کیونکہ میں آپ لوگوں کا دکھ جانتی ہوں, اس دکھ سے میں بھی گزر رہی ہوں. وہ ہے آج کل ہماری زندگی میں کیا ہے, بجلی کے بل بلاتے ہوئے بل. ٹھیک ہے, تو اب میں یہ پہن لیتی ہوں. فی الحال ہم آدھا گھنٹہ توریوں کے اندر ذرا مشغول ہوتے ہیں اور اپنے غم بھلاتے ہیں. اینڈ لیٹس گیٹ بیک ٹو لائف. دیکھیں کیا خوبصورت لگ رہا ہے ہمارا ماشاءاللہ سے سیٹ, بیوٹیفل گرے اینڈ وائٹ کا کامبو. اور بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے جو والز ہیں, بلو ایکچولی لکس ویری نائس. جو لائٹ بلو ہے نا, اسکائی بلو, وہ بہت اچھا لگ رہا ہے. ساتھ میں پرپل بھی ہے, یلو میرا صوفہ ہے. سو اٹس گاٹ اے لاٹ آف کیریکٹر. ناظرین کیریکٹر ہونا بہت ضروری ہے سیٹ پہ, گھر میں, انسانوں میں. اور اگر کیریکٹر ڈھیلا ہے تو پھر بہت غلط ہے. کیریکٹر ڈھیلا نہیں ہونا چاہیے, کیریکٹر کو ہمیشہ اسٹرانگ ہونا چاہیے, چاہے وہ گھر کی چیزوں کا ہے یا آپ کی اپنی ذات کا ہے. اوہ ناظرین گاڑی کی چابی ادھر پڑی ہوئی ہے, وائی. چھپی ہوئی تصویر رکھی ہوئی ہے ناظرین, چوپ ادھر ہی بیٹھو. اوکے ناظرین آ جاتے ہیں اب توریوں پہ. توریاں میری بہت ہی فیوریٹ سبزی ہے. کراچی میں ترئی بولتے ہیں اس کو زیادہ تر. مجھے بہت, اسپیشلی اگر آپ نے تھوڑی گریوی والی بنائی ہے تو اس کو سفید چاولوں کے ساتھ کھانے کا بہت ہی مزہ, اور اسپیشلی جو گھر کی پکی روٹی ہوتی ہے اس کے ساتھ. توری از مائی فیوریٹ.
इसके लिए हमने 1 किलो तोरी जो है इस तरीके से ज़ाहिर है गोली काटनी होती है नाज़रीन, ये देखें तुरई तोरियाँ, इस पे गाना भी बना है, सैया तोरी घोड़ी चने के खेत में टूचू। सॉरी नाज़रीन, मैंने सोचा था आज का ज़रा सॉम्बर शो करूँगी लेकिन बस क्या बताऊँ। गोल टमाटर हैं 2 से 3 अदद, 2 नॉर्मल साइज़ के प्याज हैं यानी मीडियम साइज़ के प्याज हैं। इसमें डलेगा धनिया पाउडर 1.5 टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, आपका हल्दी पाउडर आधा टीस्पून, हस्बे ज़ायका नमक, बारीक चॉप की हुई हरी मिर्चें और कुटा हुआ लहसुन। ये जो चूल्हा है ना ये मुझे बहुत वरी करता है नाज़रीन, वरी। ये इसके अंदर हम आधा कप ऑयल डालेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आधा कप ऑयल डाल दिया और इसके बाद नाज़रीन इतना को बुरा ज़ुकाम है, और स्पेशली ज़ुकाम और ये जो चीज़ है ना ये रात को जब आप सोने लगे ना इट बग्स मी अ लॉट। कभी कभी नाज़रीन इंग्लिश का कोई आता है और वो अंदर समा जाता है तो सॉरी। ओहो 1 सेकेंड नाज़रीन, 1 सेकेंड, ये ज़रा हाथ साफ़ कर लें। इसमें मैंने अभी सिर्फ 2 अदद मीडियम साइज़ के प्याज और लहसुन अदरक कुटा हुआ यानी 2 टेबलस्पून के करीब ये हमने शामिल किया और इसको हम सुनहरा करेंगे। इसमें 1 टीस्पून साबुत सफ़ेद ज़ीरा ताकि ये साथ में भुन जाए। इसको हम रखते हैं, एक क्विक से कमर्शियल ब्रेक का इशारा आ रहा है, उसके बाद वापस आएंगे। आपने कहीं नहीं जाना बिकॉज अभी तुरई बाकी है। वेलकम बैक नाज़रीन, वापस आ गए। जो खुशबू होती है ना प्याज लहसुन अदरक कुटा हुआ और साथ में इसके ज़ीरे की, हा, ये थोड़ा सा अभी भुनेगा यानी इसको थोड़ा सा हम गोल्डन करेंगे। उस असना तक मैंने क्या सोचा कि ज़रा डिफरेंट चीज़ कर लें, तरीका डिफरेंट होता है, वैसे तो सालन वैसे ही पकता है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे, अगर आपने इसमें 1 कप दही डाल दिया ना तो क्या ही बात होगी, वो ऑप्शनल है, अभी मेरे पास है नहीं, लेकिन टमाटर तो हम डालेंगे। गोल कटे हुए जो टमाटर है ना उसकी अच्छी बात ये होती है वो बहुत जल्दी गलते हैं। ये देख लें गोल कटे हुए टमाटर। ये अब हम क्या करेंगे, बस मैंने ज़्यादा इसको गुलाबी करना है। लहसुन अदरक और प्याज और जो ज़ीरा है ना उसको अच्छे तरीके से आपने कुक कर लेना है, लेकिन इसको सुनहरा वनहरा नहीं, ये गुलाबी। जैसी गुलाबी हो जाए इसके अंदर हम डाल देंगे टमाटर्स, 2 से 3 अदर टमाटर। और अगर आपका टमाटर नहीं है तो सेम चीज़ जो है मज़ा आपको आएगा, 1 कप दही डाल दें, एक प्रॉपर जो कप दही होता है वो डाल दें। इसी में कुक करते में इसमें मैं हरा धनिया थोड़ा सा शामिल कर रही हूँ। ये देखिए ज़रा इसकी लुक चेक करें, लुक इट बेबी, लुक इट, ये देखें ये लुक आनी चाहिए। अब ये इसको मैं ढक देती हूँ ताकि टमाटर थोड़े से नरम हो जाएंगे। हेलो अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। सॉरी नाज़रीन, कॉल इज़ ड्रॉप्ड इन द ओशन। अच्छा, इसमें इसी के साथ में प्याज लहसुन अदरक और ज़ीरा जैसे ही पिंक यानी गुलाबी हो आपने टमाटर डाल देने। उसके बाद आपने इसमें 1 से 2 टीस्पून मैंने हरा धनिया डाला। अब इसमें मसाले डालेंगे, 1.5 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हस्बे ज़ायका नमक जो कि 1 टीस्पून बहुत है इसके लिए, ये शामिल किया। 1 टीस्पून ही हल्दी डालेंगे, हल्दी पाउडर, और 1.5 टीस्पून धनिया पाउडर, दैट्स इट। ये डाला और इसको थोड़ा सा पानी, 2 से 3 टेबलस्पून, ताकि मसाला जलेगा नहीं, बस ये हमने शामिल किया। और इसको आपने अच्छी तरह हिला के अब मिक्स करके रखा। अब ये जो गोल कटे हुए टमाटर होते हैं वो बहुत जल्दी गलते हैं। जैसे ये मसाला बिल्कुल ग्रेवी की तरह हो जाएगा उसमें हम शामिल कर देंगे तुरई और थोड़ी सी हरी मिर्चें कटी हुई डालेंगे। बाकी जो ये धनिया और हरी मिर्चें ये हम बचा लेंगे किसके लिए, जब हम इसको सर्व करेंगे उस टाइम के लिए। बल्कि 1-2 हरी मिर्चें साबुत भी डालते हैं, साबुत बहुत मज़े की लगती हैं। इसको साइड से काट लें, इनको इस तरह स्लिट कर लें और ये इस तरीके से भी डाल सकते हैं। ये आप देख लें। एक कॉलर है, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो। सॉरी नाज़रीन, कॉल इज़ ड्रॉप्ड। अच्छा, अब मुझे थोड़ा अच्छा लगता है, थोड़ा सा 1 टीस्पून इसमें मैं डाल रही हूँ सिरका और 1 टीस्पून इसमें डाल रही हूँ चिली सॉस। इससे ज़रा मज़ा आ जाता है, पूरा ही डाल देते हैं।
हो गया, काम हो गया। ये अब जैसे ये मसाला बनता है ना, मैं आपको इसकी शक्ल दिखाती हूँ। इसमें हम ओहो हो, बहुत तेज़ फ्लेम हो गई है। सॉरी, माफ़ कीजिएगा। नाज़रीन, खुशबू हमारे पूरे ऑफिस में फैल रही है आहिस्ता आहिस्ता। ये देखें, ये अब आपको दिखा देती हूँ कि हमारे टमाटर जो है वो किस तरीके से, जो थोड़े बहुत हैं वो इस तरह के लकड़ी के स्पून से आप उनको मैश कर लें साथ साथ ही। अब आपको इसका मसाला दिखा दूँ। ये देखें, लुक एट दिस ब्यूटी। ये देखें, आय हाय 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 हाय, ये देखें, ये देखें, ठीक है। ये अब ये बन गया। इसमें थोड़ी सी मैं देगी लाल मिर्च, किधर गई? ये वाली है ना गुलदार भाई, देगी वाली। देगी लाल मिर्च से ये होता है ज़रा कलर इसका मज़े का हो जाएगा और ज़्यादा। ये हमने शामिल कर दी। और नहीं, ये देगी नहीं है, सॉरी। अब हमने तुरई शामिल कर दी। ये शामिल की। अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड मतलब आराम आराम से, प्यार मोहब्बत से इसको हम फोल्ड करेंगे। ये देखें, ये इस तरीके से फोल्ड करेंगे। और आपने इसमें एक अदद अगर लीमू डालना है, मैंने सिरका डाला है, लेकिन अगर आप चाहें तो सिरके की जगह एक अदद लीमू शामिल कर लें तो बेहतरीन हो जाएगा काम। ये अच्छी तरीके से हमने इसको फोल्ड किया, अच्छे तरीके से मिक्स किया। और अब क्योंकि मुझे थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए, ग्रेवी चाहिए, अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया शामिल करेंगे ऐसे। और जो कटी हुई स्लिट की हुई एक दो हरी मिर्चें थी उनको हमने शामिल कर दिया ऐसे। और थोड़ा सा आधा ग्लास के बराबर हमने इसमें पानी शामिल किया। एक गिलास करते हैं, चले। एक कॉलर भी है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन बोल रहे हैं? मैं असलम हो रहा हूँ लाहौर से। माफ़ कीजिएगा असलम साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक जी, अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी जी, फरमाइए, क्या कहना चाहेंगे? एक तो मुबारक को मिशी खां वो नया सोफा सेट बता रही हैं। सोफ़ा सेट बना रही हूँ। वो बता रही है कि नया सोफा सेट अरेंज किया है, आज मिला है उनको। जी जी बिल्कुल, हमारी मैनेजमेंट की तरफ से गिफ्ट है फॉर न्यू गिफ्ट ईयर। है तो उसकी मुबारक हो बहुत मिशी खां शुक्रिया, को। थैंक हाँ यू जी। सर, बहुत शुक्रिया और आपका। दूसरा ये एक सिफारिश भी कर रही थी, करें करें। वो नरगिसी कोफ्ते बनाना अगर बता रहे हैं। नरगिसी कोफ्ते। हाँ सर, जी। असलम साहब फ्रॉम लाहौर। असलम साहब लाहौर। जी, नरगिसी कोफ्ते जो टूटे ना। जो टूटे ना, करी वाले हों या विदाउट करी हों। नरगिसी कोफ्ते, ठीक है सर, ये आपके लिए बनेंगे। बिल्कुल वो ऐसे लगता है, जब वो बनते हैं तो बिल्कुल लगता है कि शुतुरमुर्ग के अंडे। जी बिल्कुल, एग्जैक्टली। तो ये कब बनेंगे जी? कब बनेंगे? ये कब बनेंगे? ये परसों बन जाएंगे। परसों सैटरडे को, सैटरडे वाले शो में इंशाल्लाह। चलें, ठीक है जी, इंशाल्लाह। थैंक यू। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। प्यारे से असलम साहब थे फ्रॉम लाहौर। नाज़रीन, अब इसको हमने दरमियानी आंच कर दी है। दरमियानी आंच पे ये आराम से पक के, दरमियानी आंच आपने रखनी, थोड़ा सा ढकना है, इसका लिड जो है उसको खोल के रखना है। अब ये आराम से पकते रहेंगे और आप देखिएगा उसके बाद इसको हरी मिर्चें, हरा धनिया के साथ सर्व करेंगे। और सेकेंडली इसको आप चपाती, नान, इवन चावलों के साथ, क्योंकि ये थोड़ा सा ग्रेवी वाले हैं। कुछ लोग ग्रेवी नहीं पसंद करते तो बेशक वो पानी ऐड ना करें, दैट्स ओके। सो अब चलते हैं, आपको एक कॉलर से बात कर लें पहले। एक कॉल से बात कर लेते। ओह सॉरी नाज़ी, ये क्या हो रहा है? एक कॉलर है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज कुछ है जो जिसकी पर्दादारी है। आई अंडरस्टैंड, डोंट वरी। अब चलते हैं नाज़रीन, आज का जो म्यूज़िक वीडियो है वो है पर्दादारी। देखो मैंने ऐसे ही बोला पर्दादारी तो पर्दादारी हो गया। आबदा परवीन और आतिफ असलम की आवाज़ में ये चल के आप सुने। उसके बाद हम एक वक्फ़े पे जाएंगे। वक्फ़े के बाद हमारे साथ होंगी सैयदा फ़ातिमा हसन गिलानी, जो कि एडवोकेट हैं, रेकी मास्टर हैं, CEO हैं रीड पाकिस्तान। सो नाज़रीन चलते हैं, टाइम देख लूँ पहले, क्या पूरे 9:31, माय गॉड। तो चलते हैं नाज़रीन, सॉन्ग सुने, उसके बाद वक्फ़े पे जाएंगे, वापस आएंगे तो हमारी गेस्ट भी होंगी, तोरियाँ भी इंशाल्लाह पक जाएंगी। ईद वापस आ गया है, लगता है
میں نے بجلی کے بارے میں آپ کو جو بتائی باتیں اس کی وجہ سے وہ مائنڈ کر کے لگتا ہے. سو وی آر بیک, اور میرے ساتھ جو ہے سیدہ فاطمہ حسن گیلانی موجود ہیں, اور ہم بات کر رہے تھے لائبریریز کی. 50 سے زائد آپ نے جو ہے وہ پورے پاکستان میں کہاں کہاں واقع ہیں؟ اسلام آباد راولپنڈی کا اگر میں پوچھوں تو اسلام آباد راولپنڈی میں مشید ویری لیس بیکاز مائی فوکس واز جنرلی آن دا رورل ایریاز. سو اگر میں پبلک لائبریریز کی بات کروں تو وہ ایک سست میں جو کہ گلگت میں موجود ہے, دوسری دیر لوور دیر میں KPK میں, اینڈ تھرڈ ون از ان فاٹا. اچھا, سو یہ پبلک لائبریریز ہیں وچ آر اوپن فار آل, تو ہر کسی کے لیے وہ دے آر اوپن اور فار. اس میں اگر کلیکشن آف بکس کتنی ہوں گی دیر میں؟ تقریباً 5000 پلس ہے ایٹ ون لائبریری. دیز آر ویری اسمال لائبریریز, لیکن اس علاقے کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو دے آر دی اونلی فیسیلیٹیشن لوگوں کے لیے. اینڈ سو جو باقی کی ہیں وہ اسکول لائبریریز ہیں. ابھی اسلام آباد کی جہاں پہ آپ نے بات کی کیونکہ تو وہاں پہ آرفن ہاؤسز 6 آرفن ہاؤسز ہیں اسلام آباد میں, اسلام آباد اور راولپنڈی میں. سو ان دا کمنگ منتھ, ایک مہینے کے اندر انشاءاللہ وہ بھی مکمل ہو جائیں گے, تو دین یو وڈ سے کہ 59 کے قریب چلی جائیں گی. ابھی 53 ہیں؟ ابھی 53. اچھا, سو اگر میں پوچھوں یہ جو آرفن ہاؤسز ہیں یہ کس نام سے ہیں؟ مطلب سو دے آر آل ڈفرینٹ. ابھی تک کیونکہ ان کے ساتھ ریٹن MOUs سائن نہیں ہوئے, میں بینگ اے کارپوریٹ لائر مائی سیلف, تو آئی میک شیور دیٹ ایوری تھنگ از ریٹن, تاکہ دیر از ویری کنوینئنٹ ایکسچینج آف آئیڈیاز ایز ویل, اور سب بہت کنوینئنٹلی ہو. سو آئی ووڈنٹ ٹیک دیئر نیمس, لیکن یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی آئی ول شیئر دا لسٹ ود یو ایز اینڈ وین ریکوائرڈ, اینڈ ویری سون انشاءاللہ. سو دس از بیسکلی واٹ وی آر ورکنگ اپون. صرف یہی نہیں, وی بیسکلی جہاں سے میں نے شروع کیا تھا تو آئی اسٹارٹیڈ 10 years بیک. اس وقت جو ہے وہ میں نے صرف اقرا بسم ربک الذی خلق پہ فوکس کیا تھا, اینڈ دیٹ واز کہ آپ کس طرح سے اقرا کو فروغ دیں یا پڑھنے کو, وائی اٹ از سو امپورٹنٹ. پھر آئی بین الحمد للہ آئی ہیو دا پریولیج آف وزٹنگ اے کپل آف کنٹریز ایز ویل. سو آئی نوٹسڈ کہ وہاں پر جو ریڈنگ ہیبٹ ہے اس کو ایک بہت ڈفرینٹ طریقے سے لیا جاتا ہے. وائل اسلام آباد کے اندر آپ جنرلی اسلام آباد میں تو بہتر حالات ہیں, لیکن جنرلی پاکستان میں اگر ہم گیلپ اینڈ گیلانی کا ریسرچ دیکھیں تو اس میں 0.009% صرف پاکستانی اس کتاب پڑھتے ہیں. سو اب آ جاتے ہیں جو آپ بات کر رہی تھی ای بکس کے حوالے سے یا آڈیو بکس کی طرف. سو ہم لوگ تو بیسکلی ریڈنگ کو جو ہے لوگوں کو سینسٹائز کرتے ہیں. یس, سو وی سینسٹائز دیم کہ کیوں کتاب بینی امپورٹنٹ ہے, وائی دا لو فار بکس از امپورٹنٹ. مجھے یہ لگتا ہے کہ جب آپ کتاب پڑھ رہے ہوتے ہیں, فزیکلی پڑھتے ہیں, تو اس میں آپ کی جو گراسپ کرنے کی پاور ہے وہ زیادہ ہوتی ہے بنسبت سننے کے, یا یہ جو آپ الیکٹرانک میڈیا پہ پڑھنے سے. جو کتاب جس طرح پڑھنے کا جو مزہ ہوتا ہے, جو کہ آپ نے جیسے کہا کہ جتنی جو مختلف ملک ہیں وہاں پہ ابھی تک لیٹر رائٹنگ بھی ہے, وہاں پہ لیٹر باکسز بھی ہیں. بالکل ایسا, اور میں سمجھتی ہوں وہ ترقی یافتہ ممالک ہیں, لیکن پاکستان میں جی آبسلیٹ ہو گیا لیٹر باکس یا کارڈ بھیجنا, وہاں تو ابھی تک ہے. تو آئی تھنک اس ہم لوگ کس چیز کو یہاں پروموٹ کرتے ہیں وہ بڑا امپورٹنس رکھتی ہے. میں آپ کے ساتھ 1-2 ریسرچز بھی شیئر کرنا چاہوں گی. سو جنرلی گلوبلی دا بیسک ڈیجیٹلائزیشن کی اگر ہم بات کریں تو اٹ ہیز ڈیجیٹلائزیشن کی وجہ سے پوری گلوب پہ افیکٹ آیا, پوری دنیا پہ افیکٹ آیا. بٹ تھرڈ ورلڈ کنٹریز آف کورس دے ور مچ افیکٹڈ, اور وہ لوگ اس کو بیکاز دے ٹیک اٹ ایز اے پرابلم, سو دے ٹیکنگ کیئر آف اٹ ایز ویل. سو اگر ہم اس کو یہاں پہ پرابلم نہ بھی کنسیڈر کریں لیکن ایک انڈر کنسیڈریشن ایک ٹاپک کنسیڈر کریں تو آئی تھنک دیٹ وڈ بی ویری ویری گڈ, اور ہم اس کی طرف جو ہے وہ ڈیفینیٹلی فوکس کریں گے. ناؤ آور لائم لائٹ از آن ادر تھنگس. تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ 0.009% لوگ صرف ریڈنگ کرتے ہیں, جو بیسکلی اگر میں لے مین کی لینگویج میں بولوں تو پورے سال میں ایک بھی کتاب نہیں پڑھی جاتی. ایک انسان ایک کتاب بھی نہیں پڑھتا پورے سال میں پاکستان میں. ہاؤ ایور ڈیجیٹلائزیشن کی وجہ سے باقی دنیا پر بھی افیکٹ آیا, لیکن ہم پہ اس کا اور زیادہ اٹس مور آئی ول رادر سے دا امپرنٹ از far grave as compared to the global economy or the global educational economy. So yes, I think the reason because مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم لوگ بیٹ بھی بن گئے
مطلب کہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں ان کو اس چیز میں لگا دیں کہ وہ ڈیجیٹل اس میں ہر وقت فون میں رہیں, تاکہ ان کی جو پڑھنے لکھنے کی یا ان کی نالج حاصل کرنے کی ایک جو ہیبٹ ہے جو کہ پاسٹ میں ہوتی تھی وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائے, نہ ان کو کچھ پتہ چلے گا اور یہ بس فونوں میں ہی لگے رہیں گے. اور وہ نہیں ہوتے جس طرح عید پہ بھی فارورڈڈ میسیجز. سو آپ کی اپنی کریٹیوٹی اور اپنی جو ایک محنت کرنے کا ایک جستجو ہے وہ ختم ہو جائے گی. ویری ٹرو. بلکہ میں ایک اور چیز کے ساتھ اس کو ایسوسیٹ کروں گی. یو ویری رائٹ اباؤٹ دس مشی. اینڈ جنرلی واٹ ہیپنس از دیٹ کہ جب آپ تھرڈ ورلڈ کنٹریز ویسے ہی تھوڑا سا انڈر پریولیجڈ ہوتے ہیں, اینڈ وین آپ ان سے تعلیم کو, علم کو دور کرتے ہیں, اینڈ ایز وی آل نو کہ ہسٹری میں بھی کسی بھی سویلائزیشن کو ڈسٹروائے کرنا ہوتا تھا تو لائبریریز کو تباہ کر دیا جاتا تھا. اینڈ جب انویژنز ہوتی تھیں تو اور بھی زیادہ سب سے پہلے ان کی لائبریریز کو جو ہے وہ اپنے انڈر لیا جاتا تھا یا پھر فار دیٹ میٹر برن کر دیا جاتا تھا. اینڈ دے ور ٹرن انٹو شیمبل سو دیٹ دے کی ناٹ پروگریس اینی فردر. سیم از دا کیس یہاں پر بھی انفارچونیٹلی کہ ہم جب تعلیم کی, علم کی بات کرتے ہیں, ناؤ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ فارمل ایجوکیشن ایک ڈفرینٹ ایسپیکٹ ہے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ انفارمل ایجوکیشن کہ کیوں ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہر قسم کی کتاب پڑھیں. تو دا ویسٹاز آف یور مائنڈ, دا ویژن جو آپ نے بات کی, بالکل ڈیفینیٹلی اس کی طرف آپ کی جو پرولیفریشن ہے یا جو بڑھوتری ہے جس کو ہم کہتے ہیں وہ افیکٹ ہوتی ہے. آپ جب اس کو لمٹ کرتے ہیں کریٹیوٹی افیکٹ ہوتی ہے. اینڈ آل آف دس از ویری کیوٹک, اور اس کا پھر ایک امپرنٹ آتا ہے ہیومینٹی کے اوپر, اور جو کہ پھر آبویسلی اٹ ہیز ادر ریپرکشنز ٹو اٹ ایز ویل. مطلب وہ یہ چیز دیکھیں ایک چیز میں میرے خیال میں افیکٹ نہیں کرے گی, کریٹیوٹی اور پھر فیوچر کے بارے میں سوچنا یا اس کو ذرا فلوسافیکل طریقے سے سوچنا, تو وہ آپ کا بہت ہی سپرفیشل ہو جاتا ہے. یہاں آپ اپنے فون کا یہی ہے نا کہ یہاں آپ اپنے کپڑے, فیشن, میک اپ سپرفیشل ہے نا سارے. تو آپ کو کبھی بھی گہرائی میں سوچنے کا موقع ہی نہ ملے, نہ آپ کو اس طرح سوچنے دیا جائے انڈائریکٹلی, بالکل, تاکہ آپ اپنے اس میں پڑے رہیں اور پھر باقی دنیا جو آپ کے ساتھ آپ کو کیا کہتے ہیں انفلوئنس کر کے آپ کو دوسری طرف لے جانا ہو, تو اٹس ایزیئر فار اے ڈفر society to get attracted to something which is not good for them, probably. Yes, which is of less value and which can lead to a lot of other social problems. Definitely. بلکہ میں اس کو اس طرح سے آپ کی بات کو جو ہے وہ کنٹینیو کروں گی کہ جیسے اب آپ نے یہ بات کی کہ یہاں پہ ہمارا فوکس جو ہے وہ لیس آئی کیو یا ای کیو کی طرف نہیں ہوتا, بلکہ ڈیفینیٹلی اٹ از ٹورڈز بڑی سرسری سی چیزوں پہ یا بہت کرسری جو اوپر سے دکھاوے کی چیزیں ہوتی ہیں اس پہ ہوتا ہے. سو یس ڈیفینیٹلی میں ایک ریسرچ پڑھ رہی تھی اینڈ آئی ایم جسٹ ریمائنڈس می آف دیٹ کہ جنرلی واٹ ہیپنس از دیٹ کہ دنیا میں آل اوور دا ورلڈ وین وی سی لک ایٹ جرمنی فار دیٹ میٹر, وہاں پہ ہر سال تقریباً 75,000 کتابیں پبلش ہوتی ہیں. پاکستان میں اس کا ہاف تو کیا 1/4 بھی نہیں ہوتا ایوری ایئر کی میں بات کر رہی ہوں. سو از دا کیس ود یو کے, وہ 3% اپنی ٹرانسلیشنس کو لے کر چلتا ہے. ہم ٹرانسلیشنس کو اپنے ہی ماحول میں, جیسے سندھی ہے, بہت سی ایسے پشتون رائٹرز ہیں who are talking very wisely and ان کی کمیونیکیٹ آپ سے. بلے شاہ پنجابی کے رائٹر ہیں حالانکہ, سو اگر ان کو ہی آکسفورڈ نے ٹرانسلیٹ کیا, لیکن ہم جو ہے وہ مطلب اس کو ری ٹرانسلیٹ ان اے بیٹر وے نہیں کر سکتے, یا فار دیٹ بیکاز I've read that and I felt کہ مجھے پنجابی پہلے پڑھنی ہوتی تھی, پھر انگلش پڑھتی تھی, پھر واپس پنجابی پڑھتی تھی. I am not very good at reading پنجابی of course. سو اس میں جنرلی جو ایک بڑا ایک نیگیٹو انفلوئنس آتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ساری دنیا دے آر ٹرائنگ ٹو ٹرانسلیٹ ہماری ہی ایجوکیشن کو یا ہماری انفارمل نالج کو, وزڈم کو, وہ ٹرانسلیٹ کر کے اپنی نالج بنا لیتے ہیں, اور ہم ابھی بھی 2+2 اور اس طرح کی باتوں میں بیسکس میں ہیں جو آپ نے کہا. The reason because I feel جو یہ وجوہات ہیں کہ جو دنیا کی ایلیٹ ہے وہ چاہتی نہیں ہے کہ, کیونکہ آپ کو ایز اے سلیو رکھنا ہوتا ہے نا انہوں نے, وہ چاہتی نہیں ہے کہ آپ جو ہے, لیکن خود وہ جو ایلیٹ ہے یا جو بہت پیسے والے لوگ ہیں وہ پروگریسو کتابیں پڑھتے ہیں, آٹو بایوگرافیز پڑھتے ہیں, دوسروں کی ترقی کے بارے میں پڑھتے ہیں, تو اپنے آپ کو اور انہانس کرتے ہیں. لیکن ان چیزوں کو اپنے لیے صرف سیلفش طریقے سے رکھنے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ فونز اور یہ سپرفیشل چیزیں
ان स्लेव्स को दे दो, नाज़रीन हम slaves हैं, इनको दे दो, ये इसमें ही लगे रहेंगे, हम अपना काम करते रहेंगे, the richer will become richer and the slaves will become even worse slaves. Very true. बल्कि that's very right on your मैं उसी को continue एक तरह से करूँगी कि अमेरिका के अंदर I was going So to hold that thought. अमेरिका से ही शुरू करेंगे. Sorry to interrupt. No. We have a caller. बात कर लें उनसे. Okay, please. Hello, अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम. कौन बोल रही हैं? बेटा कौन? मैं ज़ारा बात कर रही हूँ। ज़ारा, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं बेटा? टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें. टीवी का वॉल्यूम बेटा बंद कर दो. होल्ड कीजिए. अल्लाह हाफिज. थैंक यू. सॉरी, विल कंटिन्यू. जी ओके. अल्लाह नाज़रीन हमारे होल्ड दैट थॉट. इधर से ही नाज़रीन शुरू करेंगे क्योंकि मुझे बहुत वो होता है कि जो मैंने बात की उसका इन्होंने जवाब देना था एग्री करते हुए, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक है. इसलिए मैं आपसे बात नहीं करूंगी ताकि इनकी थॉट्स जो है वो इंटैक्ट रहें. तो लेते हैं क्विक सा ब्रेक. जी नाज़रीन वेलकम बैक. इस वक्त हम बड़ी डेप्थ में गुफ्तगू कर रहे हैं और मेरे साथ मौजूद हैं प्यारी सी सैयदा फातिमा हसन गिलानी जो कि एडवोकेट है. इसमें कौन सा लॉ था? कॉर्पोरेट लॉ. अजीज जुकाम की वजह से कुछ हुआ है. रेखी मास्टर हैं, CEO हैं रीड पाकिस्तान. और हम बात कर रहे थे कि क्या वजूहात हैं और इनका आंसर था. बीच में मैंने इंटरप्ट किया. प्लीज़ कैरी ऑन. जी मिशी, सो बेसिकली वी वर टॉकिंग अबाउट कि कैसे आपने जैसे जिक्र किया और बिल्कुल राइटली सो, आई विल एग्री विद दैट, कि किस तरह से जो एडवांस्ड वर्ल्ड है वो आगे निकलते जाते हैं और हमें यानी कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ को हाउ डू दे ड्रैग अस बैक इनटू द डंजन्स एंड ऑल. मैं एक रिसर्च पढ़ रही थी एंड आई वांटेड टू शेयर दैट विद यू. USA के अंदर, एंड बिकॉज हम इन सब ममालिक को, यूरोप को जनरली एडवांस समझते ही नहीं है, आई थिंक दे आर क्वाइट बहुत आगे हैं. USA के अंदर एक एलिटिस्ट रीडिंग क्लास है जो कि बेसिकली हर साल 100+ किताबें वो पढ़ लेते हैं. यानी कि बेसिक उनका जो एक बेसिक क्राइटेरिया है वो ये कि हर साल आप 50 किताबें पढ़ें. सो ऑल द टॉप CEOs ऑफ द वर्ल्ड दे रीड 50 बुक्स अ ईयर, जिसके बेसिस के ऊपर फिर मैंने यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ के साथ, मेरे कोई तकरीबन 30 यूनिवर्सिटीज़ के साथ MOUs फॉर्मल साइंड हैं. तो मैंने एक कॉम्पिटिशन भी 50 बे कॉम्पिटिशन के नाम से स्टार्ट किया. उसके पीछे जो तहकीक थी या रिसर्च थी वो टोटली यही थी. क्या उनका मंतक है या लॉजिक है उसके पीछे, वो ये है कि वो चाहते हैं कि एटलीस्ट 50 किताबें, और जो उनकी एलिटिस्ट ग्रुप है वो USA के अंदर तकरीबन 100+ बुक्स एवरी ईयर पढ़ लेते हैं. एंड दैट एक्चुअली गिव्स देम दैट ब्रंट एंड ब्रिम की जिसकी वजह से वो जो इतना आपको गैप नज़र आ रहा है दुनिया में वो इस वजह से वहाँ पे मौजूद है. एंड दे एडमिट टू इट. अब तो चाइना इज़ बेसिकली, अगर आप अभी रिसर्च को चेक करेंगे तो लेटेस्ट ये है कि चाइना इज़ ऑन द टॉप ऑफ एवरीथिंग राइट नाउ. रीडर्स सबसे अच्छे वहाँ पे हैं, किताबें सबसे ज़्यादा पब्लिश हो रही हैं, ऑल्सो बिकॉज ऑफ द आई थिंक उसके हुजम की वजह से भी कहेंगे. एंड देन ऑफ कोर्स USA है, इंडिया आ चुका है 3rd नंबर के ऊपर. तो मैं जनरली समझती हूँ कि अब वी नीड टू सॉर्ट ऑफ पुल अप आवर सॉक्स अ लिटिल, कि हम लोग भी कुछ ना कुछ बाकी हालात या हम जो नेगेटिविटी पेसिमिज्म की तरफ जाते हैं वो तो डेफिनेटली इट प्रिवेल्स एवरीवेयर. लेकिन एट द सेम टाइम अगर हम थोड़ा सा विजडम की तरफ, थोड़ा सा एजुकेशन, इनफॉर्मल एजुकेशन की तरफ आ जाएं तो इट बिकम्स वेरी सूदिंग जनरली. और मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी कि इसकी एक स्पिरिचुअल वैल्यू भी है. सो किताबों के इर्द गिर्द रहना ही सिर्फ, आप मत पढ़ें किताबें लेकिन उनको अपने इर्द गिर्द रखें, उसकी स्पिरिचुअल वैल्यू है एक. सो इट हैज़ एन इम्पैक्ट ऑन योर सबकॉन्शियस माइंड. सो जब आप पढ़ेंगे तो फिर बात करेंगे ना कि नॉलेज बढ़ी, कॉग्निटिव स्किल्स बढ़ी, क्या बढ़ा वो तो बात की बात है. लेकिन आप स्पिरिचुअली हाउ यू टोन्ड डाउन, दैट इज़ बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ बुक्स. वो स्पिरिचुअल वैल्यू है उसकी एक. वंडरफुल, ज़बरदस्त. अजी एक हमारे साथ कॉलर भी हैं, उसके बाद मैं आपसे ज़रूर पूछूंगी अबाउट बीइंग अ कॉर्पोरेट लॉयर और आजकल किस तरीके से, किस तरह के केसेस हैं कॉर्पोरेट लॉ को मद्देनज़र रखते हुए. एक कॉलर है. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कौन बोल रहे हैं? मोहम्मद फयाज बात कर रहा हूँ. उमर फयाज, क्या हाल है आपके? फयाज फ्रॉम बलूचिस्तान के कोयटा से बोल रहे हैं हम फयाज? जी कोयटा से, जिला किले शिपला से. अच्छा, क्या कहना चाहेंगे?
बस वही से शो देख रहा हूँ, इसके लिए बहुत पसंद आया, तो मैं क्या मेरे जाएगा आवाज़ खोलूँगा ना। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। ओके, अल्लाह हाफिज़। हाँ बस कुछ अच्छा, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फयाज साहब, सो स्वीट ऑफ यू, नाइस एंड क्विक एंड शॉर्ट। अच्छा बताएं, बीइंग अ कॉर्पोरेट लॉयर, द कॉर्पोरेट लॉ, क्योंकि देखिए क्रिमिनल लॉ बाकी तो जो है थोड़ा बहुत आइडिया होता है, इसका थोड़ा सा बता दें हमारे जितने व्यूअर्स देख रहे हैं कॉर्पोरेट लॉ, और साथ साथ आप बताएं और मैं नाज़ीम ज़रा तो रही चेक कर लूँ। जी सो जनरली मिशी बस कॉर्पोरेट लॉ को लेकर अगर बात करें तो मेरा फोकस आईपी यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पे रहा। अच्छा। और कॉर्पोरेट यानी कि कंपनी लॉ जो होता है आपका, तो Okay. उसके ऊपर, एंड आई वाज इन हाउस लॉयर टू अ कपल ऑफ वेरी रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशंस। Okay. आई एम श्योर आई कांट टेक द नेम ओवर हियर, लेकिन जनरली जो है वो एक कॉर्पोरेट का बता दें, चले एक, बाकी हम अंदाज़ा लगा लेंगे। So I was in-house lawyer for CPEC. CPEC, so everybody knows what हाँ, CPEC बिल्कुल। is. Yeah, for that matter, SAF Group के साथ मैं रही. Okay. 18 is one of the very, it's very. ये जो यहीं पे इस्लामाबाद में है, जो So I was with them for quite some time. Okay. And so generally जो है वो मेरा इस तरफ थोड़ा सा रुझान रहा. उसकी रीज़न थी बिकॉज फॉर वीमेन, एंड व्हेन वी गो टू, सब जाते हैं अगर कचहरी वगैरह का कभी विजिट करें आप, तो यू विल नो दैट द एटमॉस्फेयर ओवर देयर इज़ अनफॉर्चुनेटली नॉट वेरी प्लेजेंट फॉर वीमेन एंड नॉट वेरी कोऑपरेटिव एज वेल। सो आप प्रैक्टिस ज़रूर कर लें जितना कर सकते हैं, हिम्मत है, सब्र है, लेकिन उसके बाद आई थिंक कॉर्पोरेट सेक्टर इज़ अ वेरी डिसेंट एरिया, वेरी नाइस रीजन फॉर वीमेन टू प्रैक्टिस। और उसमें भी फिर मैंने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, मेरा अपना एक इंटरेस्ट था, सो उसमें रही। लॉ ऑफ टॉर्ट्स में बहुत इंटरेस्ट था मेरा, देन आई इनिशियली स्टार्टेड, लेकिन लॉ ऑफ टॉर्ट्स पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली इम्प्लीमेंट ही नहीं होता। सो आपके इमोशंस की कोई, लॉ ऑफ टॉर्ट्स का मैं थोड़ा सा बता दूं कि इट्स मोर लेस लाइक कि आपके इमोशंस का वैल्यू, या आपको जो इमोशनली किसी ने हर्ट किया है, आपको किसी और तरह से मेंटली आपको किसी ने टॉर्चर किया है, तो हम मेंटली इमोशनली तक तो जाते ही नहीं, हम तो अभी बहुत सरसरी और बहुत ही प्राइमरी स्टेज के ऊपर हैं। Absolutely. इससे मुझे याद है मेंटली और अदरवाइज, कल बड़ा दुख हुआ सोशल मीडिया पे देख के कि हमारी बड़ी प्यारी एंकर पर्सन हैं आयशा जहांजेब, उनके मियाँ ने उनको तशद्दुद का निशाना बनाया, एंड लाइक हर होल फेस एंड आर्म्स, एंड मतलब ऐसा लग रहा था पता नहीं कितने बेईमाना तरीके से एक इंसान एक मार सकता है। और ये उन्होंने पब्लिकली भी उसको कर दिया, ऑब्वियसली यू नो, और कितनी और औरतें ऐसी होंगी जिनके साथ ये होता होगा और उनको ये लगता होगा कि बस ये रेगुलर एक चीज़ है, फिर माफ़ी मांग लेना और फिर रोना पीटना। बहुत सारे आदमी भी अपनी हैबिट को वो करने के लिए ऐसे करते हैं, बट इसको रेगुलरली करना, किसी की आँख या कोई फेस ख़राब हो सकता है, मतलब कुछ भी हो सकता है, डैमेज हो सकता है फिज़िकली। और बस ये कि सारा जोर जो है वो ऐसे पे चलता है। बड़ा दुख हुआ मुझे कल देख के ये जी, डोमेस्टिक वायलेंस इज वन ऑफ द, जी बिल्कुल, वन ऑफ द बिगेस्ट इश्यूज इन पाकिस्तान बेसिकली सब कॉन्टिनेंट में, और वी हैव कैरीड इट फ्रॉम देयर, क्योंकि अगर इस्लाम के अकॉर्डिंगली आप देखें तो इस्लामिक जुरिस्प्रूडेंस भी और अदरवाइज भी इस्लाम इतना तो मेरे ख्याल से हम सबको इल्म होता ही है, इवन इफ वी आर नॉट यू नो कवरिंग आवर हेड्स विद वेल्स, बट वी नो द बेसिक्स ऑफ इस्लाम, द स्पिरिट ऑफ इस्लाम इज नोन। तो ये आप बिल्कुल उसके ऑपोजिट कह लें, मुतरादिफ आई थिंक। सो ये तो बिल्कुल उसके उलट तरफ जाना है, एंड दुख हुआ। अब देखिए, एक तरफ जो है वो मियाँ ने जो है उनके साथ बेईमाना तशद्दुद किया, दूसरी तरफ आप देखें तो वो सुपरमार्केट में लड़का बैठा हुआ है और वो 3 ख़वातीन ने जो उसकी दुर्गत बनाई, उनमें से एक काफ़ी फेमस इन्फ्लुएंसर भी हैं। ऐसा भी है कि वो बेचारे ने कुछ भी नहीं, बेचारा जो वीडियो हमने देखी, जो फुटेज है उसके अंदर जो है बिल्कुल कुछ ऐसा, जो बेचारा ऐसे करके ही बैठा हुआ है। और उसके मैंने 1-2 देखे हैं अभी क्लिप्स देखे, उस बेचारे से तो डर के मारे बोला भी नहीं जा रहा। एक तरफ ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ मर्द हजराती तशद्दुद कर रहे हैं, इसके बाद औरतें भी कमज़ोर के ऊपर काफ़ी, उसकी 3 ख़वातीन ने उसकी दुर्गत बनाई। दैट वाज आल्सो मतलब टू मच ऑफ हेट गोइंग ऑन इन द सोसाइटी। एक हमारे साथ कॉलर भी है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं मिशी?
फाइन, आप सुनाएं कैसे कैसी हैं? सॉरी, मैं भी ठीक हूँ। आप सुनाएं, आप बहुत अच्छी लग रही हैं आज ब्लैक सूट में। थैंक यू मरियम, बहुत शुक्रिया फ्रॉम इस्लामाबाद, बहुत आज शुक्रिया। मैंने दूसरी दफा आपको कॉल मिलाई है, शुक्र है मेरी कॉल मिल गया है। चलो, वंडरफुल वंडरफुल। तो क्या पूछना और मैंने चाहेंगे? कोफ्ते की रेसिपी आपकी बहुत अच्छी थी, वो मैंने ट्राई किया है। अच्छा, मुझे ट्राई बहुत की? अच्छी लगी है। अच्छा, तो जी, मैंने कोफ्ते try किया है। टूटे तो नहीं थे कोफ्ते? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बहुत अच्छे बने थे। सिर्फ दही ऐड किया था ना? जी जी, दही चलो, है। wonderful। बहुत मजे के बने थे। मेरे हस्बैंड भी बहुत खुश हुए हैं, खा के बहुत मजे के बने हैं। थैंक यू। आपका बच्चा भी बड़ा खुश है। ओह अल्लाह, फोन ही बंद हो गया। शुक्रिया बाबा, थैंक यू। ये होता है थोड़ा सा जरा मज़ा करना। सो कमिंग बैक टू, अच्छा, रेकी जो है, आज तक हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको रेकी की सही डेफिनेशन समझ नहीं आई, तो यू आर अ रेकी मास्टर ऑल्सो, तो उसके हवाले से इसका जापानीज टर्म भी बताएं। जो ये कह रही थी, मैंने कहा अभी रेकी का नहीं पता लग रहा, तो आप जापानीज टर्म बता रही है। उसका जापानीज टर्म क्या है? Basically, it's Shinpidin. So Shinpidin. Shinpidin is the master of Reiki. Okay. So इसके levels हैं 4, and you have to clear one after the other. The interesting part is, Mishi, and I'm just sharing it with you, जी. कि Reiki की जो light है या energy है, that what is said about it is that it chooses the person. The person cannot choose Reiki. Okay. So ये choose करते हैं, and in a nutshell, basically this is the energy level of the spirit. तो कैसे, मुझे कैसे पता है कि मतलब मेरे में रेकी की एनर्जी है, या वो मतलब किसी में होती है या नहीं होती? No, okay. हाँ, प्लीज समझाएं हम, मुझे भी भूल गया रेकी का मतलब। हाँ। So okay, so Reiki is basically an acquired knowledge set. आप उसको acquire करते हैं, and कहाँ से? acquire से मुराद है मतलब आप कहीं से हासिल करते हैं? जी जी, जैसे हम बाकी नॉलेज लेते Okay, हैं, okay. तो आपको इसको भी स्टडी करना पड़ता है, अच्छा। एंड प्रॉपरली, एंड Okay. इसके साथ मेडिटेशन के बहुत से पैटर्न्स होते हैं, उनको Okay. आप फॉलो करते हैं। Okay. रेकी बेसिकली हैंड्स ऑन हीलिंग है, ओके हाथों से आप किस तरह लोगों को हील कर सकें। Okay. सो इसका आजकल अगर आप उसको, इफ आई एसोसिएटेड विद आजकल का जो पैटर्न है सोसाइटी का, अदरवाइज सो आई विल ओनली एसोसिएटेड कि आजकल के ज़माने में इसकी बहुत ज़रूरत है। सो वी हैव अ लॉट ऑफ केसेस ऑफ डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, एंगर, और एंड अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट गो अराउंड विच आर नेगेटिव। रेकी जो है वो पॉजिटिव एनर्जी का नाम है, Okay. एंड हाउ यू कैन कनेक्ट विद इट। हमारा पूरा यूनिवर्स इज़ बेसिकली पॉजिटिव एनर्जी, एंड हर एक चीज़, जैसे प्लांट्स हैं, उनकी एक एनर्जी है, पॉजिटिव है। सो 99% ऑफ द क्रिएशन इट हैज़ पॉजिटिव एनर्जी। जो 1% है जो हम कहेंगे कि नेगेटिव है, तो वो यूजुअली वी आर द वंस हु आर द ट्रांसमिटर्स ऑफ दैट। ओके। और उसको हमने क्योंकि कंट्रोल करना है, तो उसमें हम लोग किस तरह से बाकी चीज़ों को कॉम्प्लीमेंट करवा सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं, और फिर रेकी किस तरह से एज ए हीलिंग एनर्जी यूज़ होती है। सो इफ़ यू आर पॉजिटिव, मोस्ट ऑफ द थिंग्स डू गेट हील, बट इफ़ आई एम मीडियम और मैं आपको वो पॉजिटिव एनर्जी ट्रांसफ़र कर देती हूँ, सो डेफिनेटली आपकी हीलिंग बहुत क्विक हो जाएगी। इसको मैं इस तरह सिंपल वर्ड्स में कह सकती हूँ। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। एक हमारे कॉलर भी हैं, उनसे भी बात करते हैं। हेलो, माफ़ कीजिएगा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मिशी खान, क्या हाल है? मैं शुक्रिया, थैंक यू। अताउल्ला साहब? सनाउल्लाह बात कर रहा हूँ कोयटा से। सनाउल्लाह साहब फ्रॉम कोयटा, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? खैर खैरियत? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। आप सुनाइए। प्रोग्राम आपका बहुत जबरदस्त जा रहा है, बहुत पसंद आ रहा है हम लोग। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक्स अ लॉट। इवनिंग में जिस तरह आप प्रोग्राम करती हैं बहुत मजा आता है इस टाइम। शुक्रिया, थैंक यू अताउल्ला साहब। किसी एक छोटा सा फरमाइश है, किसी दिन कड़ी बनाना सिखा दें थोड़ी। आप सीखे, खुद बनाएंगे घर में? हाँ ना, खुद ही बनाएंगे। सनाउल्लाह साहब फ्रॉम कोयटा। सॉरी नाजी, इधर ये एक सेकेंड, घोड़ू को मैं आगे कर लूँ थोड़ा। ओके, सनाउल्लाह साहब फ्रॉम कोयटा, कड़ी। ठहर जाएं सनाउल्लाह साहब, और कुछ कहना चाहेंगे? हमारी गेस्ट से कुछ बात करना चाहेंगे? आपसे बात करना चाहता हूँ, फिर गेस्ट से भी बात करूँगा। करें करें, गेस्ट से बात करें सनाउल्लाह साहब। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है मिशी खान, प्रोग्राम करने का तरीका आपका बहुत अच्छा है, और जो आप बिस्मिल्लाह पढ़ के काम शुरू करते हैं ये जबरदस्त। थैंक यू जो सर। आप रेसिपीज बताते हैं बहुत ही जबरदस्त, और आपकी कुकिंग का अंदाज बहुत जबरदस्त। थैंक यू। क्या क्या तारीफ करें मिशी खान आपका। सर मैंने तो आपसे गेस्ट से बात करने को कहा। इतना टैलेंट कहाँ से है? इतना शुक्रिया। talent। नहीं नहीं,
بہت شکریہ آپ. آئی ایم ریئلی ہمبلڈ. زکام میں تو مجھے بہت, میرا زکام ٹھیک ہو گیا, پر بہت شکریہ آپ کی پیاری سی کال کا. تھینک یو سو مچ. بھائی اب فاطمہ آپ سے یہ بات میں نے پوچھنی ہے. اب ہم نے مشکل باتیں تو بہت کی. کوکنگ, اچھا آپ کی بہن بھائی کتنے ہیں؟ اسلام آباد میں ہی بیسڈ ہیں آپ؟ Yes, so I was born in Islamabad. My father was Secretary Finance Division, Government of Pakistan, so I was born here. Yes. آپ کی بجلی فری ہے؟ نہیں ہے. میں کہا شاید ناظرین گورنمنٹ آف پاکستان میں بجلی فری ہو. میرا تو دل چاہ رہا ہے کاش میں نے کچھ ہوتی. سوچے گارڈن کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور اے سیز لگائے ہوئے ہیں گارڈن کے اندر, تو یہ پھر بل جیب والے, مطلب اگر جیب سے بل دیں تو ہم کہیں بھائی باہر کی ہوا باہر کھائیں, باہر کیوں ہم اے سی لگائیں نا, پنکھے سے ہی کام چلائیں. یہ ہے. اچھا تو اب میں نے ویسے پوچھا, میں نے آئی ایم سوری, میں آج کل بجلی کا میرے پہ اثر ہوا ہوا ہے. He passed away long time back. سوری. So تو کتنے بہن بھائی ہیں آپ؟ So we're basically 4 siblings. اچھا, اور آپ کا نمبر؟ The most useless one, third. نہیں, تھرڈ از اے ویری گڈ, مطلب تھرڈ تو بڑا اچھا ہے. آپ اوپر والوں سے بھی تھوڑی تکرار کر سکتے ہیں اور اپنے چھوٹے والے سے بھی کر سکتے ہیں. اینڈ ہاؤ مینی بردرز اینڈ سسٹرز؟ So we're 3 sisters and 1 brother. اچھا ماشاء اللہ. تو اچھا اب یہ مجھے بتائیں کہ اس کے بعد آپ ٹریولنگ کرتی رہیں, تو کون سے ملک میں آپ کا جانا ہوا where your work is concerned اور ریکی is concerned؟ ہوتے ہیں نا آپ کے جو ساری جو آپ چیزیں کر رہی ہیں, being a corporate lawyer, being a reiki master and having read پاکستان, ادھر ادھر آپ جو ہے لوگوں کو بکس پڑھنے پہ, اور آپ وہ فارم کر رہی ہیں, لائبریریز فارم کر رہی ہیں, تو ان ساروں کا اگر دیکھا جائے کہ کون سے ملک میں آپ کو سب سے زیادہ اچھا لگا جا کے؟ اچھا اوکے, سو بیسکلی آئی بین مشی, میں جب ٹریول کرتی ہوں تو اٹس ناٹ یوزلی ورک ریلیٹڈ. سو آئی بین ٹو اے لاٹ آف کنٹریز. سو آئی بین ٹو سعودیہ اے لاٹ آف ٹائمز. یورپ میں گئی, فرانس اور یو کے وغیرہ ویسے ہی جاتے رہتے تھے کیونکہ مائی فیملی از دیئر ایز ویل, سو بہت فریکوینٹلی گئے. اینڈ دین آئی بین ٹو یو ایس اے, آئی بین ٹو ملیشیا, لیکن پھرنے کے لیے یو اے ای گئی. ابھی کچھ اٹس بین 2-3 months آئی واز ان ریاض 2-3 months پہلے, and so on. So I keep on traveling and but my main focus اگر آپ ریکی کو لے کر اس کو مطلب فوکس کروں, میں لائم لائٹ میں رکھوں, تو I think I would like to go to Japan, which I haven't been there as yet. ناظرین میرا اوساکا جانا ہوا, لیکن وہاں کا تو آسمان بھی اتنا بلو ہوتا ہے کہ آپ کو لگے گا کسی آپ جو ہے نا پینٹنگ سامنے ہے, اتنا خوبصورت ہے. اینڈ ان کا بڑا ڈسپلنڈ لائف اسٹائل ہے اور بیوٹیفل پلیس. اور کوکنگ میں کوئی بریک پہ جانے سے پہلے کوکنگ میں کچھ کوکنگ کرنے کا شوق ہے؟ شوق نہیں ہے لیکن میں کر لیتی ہوں. کیا سب سے اچھا بنا لیتی ہیں؟ کیا سب سے اچھا, I think I'll go for the sweets portion more. کون سا؟ I think مجھے پرسنلی جو اچھا لگتا ہے, I should tell you that. کیا personally what I like. Kya so cheez? I have a lot of, so there are 2-3 types of caramel puddings that I Caramel make. pudding, acha. Or plus ye hai ki then but with obviously with not the basic pattern jo hum follow kar rahe hote hain, so I'll share the recipes with you if you want those. انشاءاللہ ضرور. ناظرین ایک کوئک سا وقفہ ہے, تھوڑا سا نیمک چیک کر لو. سوری معاف کیجیے گا. ناظرین ایک وقفہ لیتے ہیں. جی ناظرین ویلکم بیک, واپس آ چکے ہیں اور آج جو ہے توری بن رہی معاف کیجیے گا, اس سے پہلے آپ کو نہیں پتا کیا ہو رہا تھا, کاش وہ ریکارڈ ہو جائے. واہ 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 واہ, مرچوں سے بھرپور. پیٹرول بچائیے, آج پیٹرول بچاؤ اسکیم آج سٹارٹ ہو گئی ہے. زبردستی توری ناظرین بن گئی ہے. اور ہماری جو گیسٹ ہے سیدہ فاطمہ ماشاء اللہ سے, ان کو بھی چکھائیں گے. یہ دیکھیں ناظرین, بیوٹیفل. Wow, looks nice. سوری, یہ آپ نے نکال لی. اب اس کے اوپر کیونکہ ماشاء اللہ سے بھرپور طریقے سے اس میں مرچیں ہیں, یہ میں نے پہلی بھی ڈش میں اس لیے نکالتی ہوں تاکہ آپ لوگ جو ہے نا اس کو ویو کر سکیں صحیح. ساتھ میں میں نے بہت ہی اچھا سلاد بنایا ہے جس میں کھیرا ہے, ٹماٹر ہے, ہری مرچ ہے, پیاز ہے اور کھیرا ہے, نہیں کھیرا, ٹماٹر, پیاز, ہری مرچیں اور ہرا دھنیا. یہ میں نے کوئک سا بنا لیا ہے. یہ ہو گیا.
اب اس کے اوپر ہم نے صرف ہرا دھنیا شامل کرنا ہے. توری ہے, ضرور ٹرائی کریں, بہت مزے کی بنتی ہے, اور یہ آپ چاولوں کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں, لیکن اس کا مزہ آپ کو چپاتی یا پھر کس کے ساتھ آئے گا, نان کے ساتھ. تارا, یہ دیکھ لیں حضرت, آج کی ڈش از ریڈی. یہ دیکھ لیں, اور اس کو ہم تھوڑا سا ٹیسٹ بھی کر لیتے ہیں, اور آپ کے لیے بھی میں لاتی ہوں. واہ واہ ماشاء اللہ, بہت ہی زبردست ہے. ہاں جی, میری جو کیمرہ ٹیم ہے, جب میں ایسے ماشاء اللہ کرتی ہوں نا, مجھے ان کو دیکھ کے بڑا مزہ آتا ہے. وہ بھی خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ بس ابھی کھانے کو ملے گا انشاءاللہ. اچھا, کوکنگ مجھے لگتا نہیں ہے آپ کو کوکنگ کا شوق ہے, پتہ نہیں کیوں ایسا ہے. No, actually, so basically جب cook کرنا ہوتا ہے تو I have cooked for about 60 people at one time. ماشاء اللہ. Yeah, 50 people at one time. And usually that happens on Eids, by the way. اچھا, اوکے. Yes. پر میں فٹنس کے حوالے سے کہ میں پوچھوں, ہاؤ ڈو یو کیپ یور سیلف فٹ. کچھ ہوتا ہے نا, لوگ پرٹیکولر ہوتے ہیں اباؤٹ دیئر کیلوریز اینڈ آل. I'm not at all particular. بالکل بھی نہیں ہے. نہیں, I think there are ways to very nicely lose the extra calories, and that is تھوڑا سا ٹینشن بھی لیں چیزوں کی. ہاں, اور پلس یہ ہے کہ when you're reading a lot, تو 70% شوگر آپ کی باڈی کی آپ کا برین کنزیوم کر رہا ہوتا ہے. ہاں, صحیح کہہ رہی ہیں. there you have it. So That's true, that's true. تو اب ناظرین, آج کا شو میں مزہ اس لیے بھی آ رہا ہے کہ ابھی ہم, یار میں دیکھتی ہوں اگر روٹیاں ہیں, نہیں روٹیاں لگا رہے ہیں گلداد بھائی, روٹی لگانے کے ماہر. اچھا, میں اب اس میں تھوڑا سا ڈالتی ہوں تاکہ اب آپ چلیز پسند کرتی ہیں کہ نہیں. I used to, اب میں نے بہت کم کر دیا. اب کیوں, بٹ وائی, کیا وجہ ہے. I think they have other side effects بہت زیادہ اس ہاں, یہ تو ہے ناظرین. How do you keep yourself so fit and slim? ہاں, How do you keep yourself fit? ہاؤ ڈو آئی. Yes. آئی سٹ ویری لیس. مطلب میں سارا وقت کچھ نہ کچھ کرنا پڑ رہا ہوتا ہے, سوائے جب میں بیٹھتی ہوں نا ناظرین کہیں بھی, پھر مجھے ہوتا ہے مائی گاڈ میں کتنے گھنٹے کے بعد بیٹھی ہوں. مجھے چلنے پھرنے کی ماشاء اللہ سے عادت ہے بہت, سو دیٹس ون آف دا ریزن. تو ابھی میرا تھوڑا سا وزن گین ہوا یہ آپ کے لیے ٹرائی کریں کیسا بنا ہے. ناظرین, آئی ہوپ آج کی ریسیپی آپ کو پسند آئی ہے. نو کچھ بھی نہیں اس کے اوپر ٹیبلز پہ. اور ناظرین, آپ لوگوں کے اگر اچھے صوفے ہیں اور آپ کے گھر میں بچے ہیں اور وہ اچھلتے ہیں, ہمارے یہاں پہ بھی آ جاتے ہیں سیٹ پہ بچے, تو اب ہم کیا کریں گے, وائٹ شیٹس رکھیں گے ان کے اوپر, اور اس کے بعد آپ بے شک آ کے لیٹیں, اچھلیں, کودیں, جو بھی کرنا ہے کریں, لیکن اس کے اوپر اب شیٹس آئیں گے. اب بتائیں مزے کی بنی ہے جی, بہت اچھی. اینڈ اٹس ناٹ دیٹ اسپائسی. آپ کیوں کہہ رہی تھیں, نہیں, اٹس ویری نائس. اسپائسی نہیں ہے, نہیں ہے. اب سوچیں کہ اس کو آپ کھائیں چپاتی اور نان کے ساتھ, اور جو آپ کا پیٹ نکلے گا, ہائے ہائے ہائے, تو میرا آج کل نکل رہا ہے. تو آئی ہوپ آج کا شو ناظرین آپ کو پسند آیا. ہم جو ہے کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے لیے اچھے شوز بھی لے کے آئیں, گپ شپ بھی ہو, اور کچھ لرننگ یا سیکھنے کا بھی موقع ملے. کال کرنے کے لیے 051-410-2357, اور ایک ہمارے ساتھ کالر ہیں ان کو بھی شامل کرتے ہیں جب تک فاطمہ تھوڑا سا کھا بھی لیں. ہیلو, السلام علیکم. اوہ, آئی لو دس ٹیبل. ماشاء اللہ اپنی نظر نہ لگ جائے, مطلب مجھے اس لیے اچھا لگ رہا ہے. اور بڑی آج ماشاء اللہ آپ نے اس کا افتتاح کیا ہے. Really? ہاں, وہ I heard them saying. اچھا, کیسا لگا آپ کو انٹیریئر میں؟ آپ کو لیس از مور کا آپ کا کانسیپٹ ہے یا آپ کو کلٹر پسند ہے؟ No. Less is more. I'm a minimalist by nature, I think. Minimalist people are, you know. جاپان میں ہے, ایک ٹوتھ برش, ایک سب کچھ, ایک کمبل, پورا کمرہ خالی, اتنی بوریت ہوتی ہوگی. آئی ایم اے کلٹر لور. میرے تو گھر میں کوئی گھستا ہے تو پہلے تو وہ چیزیں ہی دیکھنے شروع کر دیتا ہے. اور میرے کچن میں ناظرین آپ سوچیں, میرے کچن میں کوئی گھسے نا, کسی کے گھر میں 20 لوگ بھی اگر ہیں نا, ان کے پاس بھی اتنی چیزیں نہیں ہوں گی جتنے میرے اکیلے کے پاس چیزیں ہیں. Wonderful. مطلب آپ گھسیں گے نا تو آپ کہیں گے یار مطلب ادھر کتنے لوگ رہتے ہیں, سامان ہے. ایک کالر بھی ہے. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, السلام, کون بول رہی ہیں؟ جی, میں نادیہ بات کر رہی ہوں کوئٹہ سے.
नाजिया कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? जी शुक्र है अल्लाह का। क्या कहना चाहेंगी नाजिया? मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ, बहुत ज़्यादा। थैंक यू नाजिया, माशाल्लाह तीसरी कॉल है क्वेटा से, तो बहुत शुक्रिया आपका। मैम ये आपकी इतनी बड़ी फैन है कि बस जब भी आती है बस टीवी का रिमोट उठा के बोलते हैं मैं शो देख रही हूँ। अच्छा, आपका नाम क्या है? मोहम्मद जाफर, क्वेटा से इसका भाई हूँ। कबाइल है आप? नहीं भाई हूँ, भाई नाजिया का भाई। भाई है, अच्छा थैंक यू। अच्छा भाई मुझे बड़ी, मेरी वालदा भी आपकी बहुत बड़ी फैन है, मैं उसको बुला के लाता हूँ 2 मिनट। ओह दैट्स सो स्वीट। ये नाज़रीन माशाल्लाह मेरी बर्थ प्लेस है क्वेटा, तीसरी कॉल है आज। मैम मेरा नाम नादिया है, नादिया। बेटा नादिया कैसी हो? आपके भाई को भी बहुत शुक्रिया, अम्मी भी आ रही हैं, उनसे भी बात करती हूँ। आप लोग पसंद करते हैं, बहुत शुक्रिया आपका। हमें बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत लाइक करते हैं आप। यार अब आपने कॉल की है तो माशाल्लाह से अपनी कोई फरमाइश भी बता दें। कोठे से आपको कॉल आया, बताएं। मुझे ना बिरयानी बहुत पसंद है, आप बिरयानी बना दें हमारे। यार हम कल ही बना रहे हैं चिकन मलाई टिक्का बिरयानी। जी बस मैं इंशाल्लाह ज़रूर देखूंगी इंशाल्लाह। नादिया नाम है आपका? नादिया? जी नादिया नाम है। नादिया फ्रॉम क्वेटा। चलें आप दोनों के, लाइबा ने पेशावर से किया, पेशावर एंड क्वेटा, ठीक है। कल आपकी फरमाइश पे मेरी वालदा से बात करें। कराएं प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आंटी आपके, खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। आपका क्या हाल है, आप ठीक ठाक है? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। तो कैसी? मैं आपकी बड़ी फैन हूँ। थैंक यू सो मच, बहुत और शुक्रिया आपका प्रोग्राम बड़ी शौक से देखती हूँ। थैंक यू। ये आपका प्यारा सा नाम क्या है? जी फातिमा नाम है मेरा। फातिमा जी अब आपने कॉल की है और स्पेशली आप आई हैं उठ के बात करने, तो आपकी कोई फरमाइश है? मेरी फरमाइश बिरयानी का है। ठीक है, कल मैं इंशाल्लाह बना रही हूँ और आपकी फरमाइश पे कल आप ज़रूर देखिएगा और बनाइएगा ज़रूर। इंशाल्लाह। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, ढेर मेहरबानी। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। नाज़रीन बस ख़त्म प्रोग्राम, 2 मिनट का इशारा आ रहा है। थैंक यू यार, बहुत शुक्रिया। You nailed it today, माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, इतना आप लोग प्यार मोहब्बत ऑल द वे फ्रॉम क्वेटा। देखिए आप जब प्रोग्राम कर रहे होते हैं तो मुझे यही होता है, मैंने कभी ये नहीं सोचा कि पता नहीं कौन, मुझे लग रहा होता है कि या मम्मी देख रही है या दावर भाईजान बाबर भाईजान देख रहे हैं। मुझे फील ही नहीं होता कि कोई और देख रहा है, बट सो मैनी पीपल डू वॉच, ऑब्वियसली टीवी है। एनीथिंग यूड लाइक टू कन्वे टू ऑल द पीपल, कुछ कहना चाहेंगी आप, अच्छा सा कोई मैसेज? Just a very simple thing. I'm not a very message giving sort of a person, लेकिन I think please थोड़ा अपनी लाइफ के अंदर बुक्स को ज़रूर शामिल करें, चाहे वो हार्ड कॉपीज़ हों, चाहे ई कॉपीज़ हों, ऑडियो हों। रिटेंशन कम होती है या ज़्यादा होती है, दैट्स सेकेंडरी जनरली जो एक नोशन होता है उसके साथ। लेकिन थोड़ा सा आई थिंक वी शुड बी क्लोज टू अवेयरनेस, सेंसिटाइजेशन, कुछ अपने सब्जेक्ट से हट कर पढ़ें। सो इफ़ आई एम अ कॉर्पोरेट लॉयर और मैं सिर्फ लीगली पढ़ती रहूँगी या लॉ से रिलेटेड बुक्स पढ़ती रहूँगी, आई थिंक दैट्स नॉट गोना हेल्प मी एज अ पर्सन। सो जनरली वी ऑल नीड टू ग्रो एज पीपल. So that's just some simple thing that I would like to say. Thank you so much. अच्छा आपसे रब्ता करना हो रेकी के हवाले से या कोई आपके कॉर्पोरेट लॉ के हवाले से, तो आपको इंस्टाग्राम या उस पर कैसे फॉलो कर सकते हैं? So basically जो मेरी कॉर्पोरेट लॉ की फर्म है, that's an LLP and that's ट्रैक लॉ के नाम से, TREK ट्रैक लॉ, एंड रीड पाकिस्तान, तो रीड पाकिस्तान आप एंटर करेंगे तो you'll find it right there. रीड पाकिस्तान आप एंटर करेंगे तो you can get in touch with Fatma. Thank you so much Fatma, it was lovely having you on the show. Let's take a picture. Thank you so much. नाज़रीन आज के प्रोग्राम में मज़ा आ गया। एक तो ऑब्वियसली हमारे नए फर्नीचर और प्यारी सी हमारी मेहमान इनका, और आपकी बेहद प्यार भरी कॉल्स का तहे दिल से बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आज का शो आप रात में रिपीट में सुबह 9:30 बजे देख सकते हैं और रात को 3 बजे देख सकते हैं रिपीट में, ठीक है ना? अपना बहुत ख्याल रखें। इंशाल्लाह कल आपसे रात को 9 बजे मुलाकात होगी और दुआ करें मेरा ज़ुकाम और ये जो सौ है ये सही हो जाए। मैं आपके करीब नहीं आऊँगी फातिमा,
थैंक यू सो मच. आप बेशक खड़ी हो सकती हैं, Alright, but लेकिन डिस्टेंस I पे खड़े think होते हैं आज, I कहीं am- आपको जुकाम ना लग जाए. जिस स्ट्रिंग से उन्होंने बांधा. थैंक यू, बहुत शुक्रिया सबका, टीम का बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह कल रात को मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज. मिलके कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद.